बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज बैतुल्लाह, दीनी और तारीख़ी पस मंज़र। मेरे मुअज़्ज़िज़ सामईन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हज बैतुल्लाह के दीनी और तारीख़ी पस मंज़र के बारे में। आपसे गुजारिश है वीडियो आखिर तक देखें ताकि आप भी हज बैतुल्लाह का दीनी और तारीख़ी पस मंज़र जान सकें। चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया और उसमें इरशाद फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तुम लोगों पर हज फ़र्ज़ कर दिया है, लिहाजा अब तुम्हें हज अदा करना है। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर खड़े हो गए और फरमाया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हर साल हज करना है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं हाँ कह दूँ तो ये हर साल के लिए फ़र्ज़ हो जाएगा, और अगर ये हर साल के लिए फ़र्ज़ हो गया तो तुम नहीं कर पाओगे, यानी तुम्हारे अंदर इतनी ताकत ही नहीं होगी कि हर साल सफ़र हज कर सको। लिहाजा ये बात जहन नशीन कर लो कि हज एक बार ही फ़र्ज़ है, अलबत्ता जो एक से ज़ायद बार करे वो उसके लिए नफिल है। कुरान मजीद में इरशाद रब्बानी है, और तुम लोगों में हज का बुलंद आवाज़ से ऐलान करो, वो तुम्हारे पास पैदल और दुबले ऊँटों पर सवार हाजिर हो जाएंगे जो दूर दराज के रास्तों से आते हैं, ताकि वो अपने फ़वाइद भी पाएँ और कुर्बानी के मुकर्ररा दिनों के अंदर अल्लाह ने जो मवेशी चौपाए उन्हें बख्शे हैं उन पर ज़िबाह के वक्त अल्लाह का नाम भी ज़िक्र करें। बस तुम इसमें से खुद भी खाओ और खस्ता हाल मोहताज को भी खिलाओ। दौरान हज हाजी दीनी और दुनियावी दोनों मुनाफ़ा फ़वाइद का अपनी देखती आँखों से मुशाहिदा करता है। हज के दीनवी मुनाफ़ा फ़वाइद ये हैं कि दुनिया भर के मुसलमान कलमा गो एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, एक दूसरे से उनका तारुफ़ होता है, राबता कायम होता है, एक दूसरे के मिजाज व मामलात से आगाही होती है, एक ख़ित्ते के मुसलमान दूसरे ख़ित्ते के मुसलमान के अहवाल से आगाह होते हैं। उम्मत मुस्लिमा के एक आलमिया क़ुव्वत व भाईचारे का अमली मुज़ाहिरा होता है। और आखरत के हवाले से फ़वाइद ये हैं कि जब बंदा खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए सबसे हट कर और कट कर आज़िम हज होता है और मकामात मुक़द्दस पर अल्लाह के हुज़ूर तौबा इस्तग़फ़ार करता है, रोता गिड़गिड़ाता है, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होता है, मुआफ़ी का तलबगार होता है, तो उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं, अमल सालेह की तौफ़ीक नसीब होती है, दुनिया व आखिरत दोनों बनती संवरती हैं। हज बैतुल्लाह अल हराम कदीम इबादत है। साबका उम्मतों के रसूल अंबिया और उनके उम्मती हज बैतुल्लाह के लिए यहाँ हाजिर होते रहे हैं और मनासिक हज अदा करते रहे हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादी असफ़ान से गुज़र हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रफ़ीक सफ़र हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, ए अबू बकर, ये वही वादी है कि जिसमें से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी जवान ऊँटनियों के हमराह गुज़रे थे। उन ऊँटनियों की मिहारें खजूर की छाल की बनी हुई थीं और उनके सफ़र का मकसद बैतुल्लाह का हज करना था। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि 70 पैगम्बर और बज़ाते ख़ुद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हिजरत की नीयत से मकाम ओहा से गुज़रे थे। वो आसत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल भी मक्के वाले हज किया करते थे, लेकिन इस खालिस तौहीद पर मुबनी इबादत में उन्होंने शिरकिया रसूमात को भी शामिल इबादत कर दिया था। हालांकि ये घर खालिसतन अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत के लिए बनाया गया था। चुनाचा कुरान करीम में इरशाद बारी तआला है, बेशक सबसे पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया वही है जो मक्का में है, बरकत वाला है और सारे जहां वालों के लिए मरकज़ हिदायत है। इसमें खुली निशानियां हैं, इनमें से एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए क़याम है और जो इसमें दाखिल हो गया अमान पा गया। और अल्लाह के लिए लोगों पर इस घर का हज फ़र्ज़ है जो भी इस तक पहुँचने की इस्तिताअत रखता हो, और जो इसका मुनकिर हो तो बेशक अल्लाह सब जहानों से बेनियाज़ है। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की इबादत और बंदगी के लिए कौन सा घर सबसे पहले ज़मीन पर बनाया गया? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिदुल हराम। मैंने अर्ज़ किया कि इसके बाद कौन सा? तो आपने फरमाया मस्जिदुल अक़सा। फिर मैंने दरियाफ़्त किया कि दोनों की तामीर के दरमियान कितना वक्फ़ा था? तो नबी पाक ने इरशाद फरमाया कि 40 साल का।
حج 9 ہجری میں فرض ہوا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سربراہی میں حج کا پہلا قافلہ روانہ فرمایا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حج کو روانگی کے بعد آپ نے سیدنا علی المرتضیٰ کو سورہ برات کی ابتدائی 40 آیات لے کر روانہ فرمایا تاکہ وہ حج کے موقع پر حجاج کرام کو بآواز بلند پڑھ کر سنائیں، جن میں دیگر باتوں کے ساتھ یہ اعلان بھی تھا کہ آئندہ سال سے کسی کافر و مشرک کو مکہ مکرمہ آنے کی قطعاً اجازت نہیں ہوگی اور نہ ہی کوئی فرد بیت اللہ کا بے لباس ہو کر طواف کرے گا۔ اور جب قبائل نے جس معینہ مدت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معاہدہ کر رکھا ہے، اس مدت تک ان کا معاہدہ برقرار رہے گا۔ دراصل عربوں نے ایام جاہلیت سے حج میں بے شمار شرکیہ خرافت کو شامل کر لیا تھا۔ کبھی ترین رسم یہ تھی کہ مرد و زن سب بے لباس ہو کر کعبۃ اللہ کا طواف کیا کرتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ان کے کپڑے گناہوں خطاؤں کے سبب ناپاک ہو چکے ہیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قصوہ نامی اونٹنی پر سوار ہوئے اور تلبی پڑھا تو اس راستے میں لوگ جوک در جوک والہانہ جوش و جذبے کے ساتھ شریک قافلہ ہوتے رہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جہاں تک میری نظر کام کرتی تھی، دائیں یا بائیں غرضی کا ہر جانب سوار اور پیدل کے سر ہی سر نظر آتے تھے اور ہمارے درمیان اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری تھی اور وقتاً فوقتاً آپ پر آیات قرآنی بھی نازل ہو رہی تھیں۔ آپ جو عمل فرماتے ہم آپ کی اتباع میں ان اعمال کو دہراتے اور راستے میں تلبی پڑھتے رہے۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلبی پڑھتے تو ہم بھی لبیک اللہم لبیک کا نغمہ دہراتے۔ تلبی ایک سرمدی ترانہ ہے جو فی الحقیقت کمال اطاعت اور فرما برداری کے اعتراف کا مظہر ہے۔ اس مقدس کلمے کو بار بار دہرا کر بندہ اپنے رب سے اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ وہ اپنے آقا و مولا کے در پر حاضر ہے۔ مالک نے اپنے گھر پر آنے کا حکم کیا تو وہ فوراً حاضر ہو گیا کہ اب میں حاضر ہوں۔ علماء اسلام فرماتے ہیں کہ رب ذوالجلال کے حضور اس کے بندوں کی طرف سے عاجزی و انکساری کے اظہار کے لیے اس سے زیادہ دوسرے الفاظ نہیں۔ تلبی کا تاریخی منظر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تعمیر کعبہ کا حکم فرمایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کے اس حکم کی فوری تعمیل کی اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس کام میں اپنی مدد کے لیے شامل کر لیا۔ جب کعبے کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب لوگوں کو حج اور اس کے گھر کی حاضری کے لیے بلاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے رب، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، پھر میری آواز کو اور میری صدا کو کون سنے گا؟ اللہ تعالیٰ نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا، اے میرے خلیل، آواز دینا تمہارا کام ہے اور تمہاری آواز کو لوگوں تک پہنچا دینا ہمارا کام ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جبل ابو قبیس پر چڑھ کر لوگوں کو پکارا، اے لوگو، تمہارے رب نے ایک گھر بنایا ہے تو تم اس کا حج کرو۔ چنانچہ لبیک اللہم لبیک کی صدا لگاتے ہوئے حجاج کرام اپنے رب کی اس پکار کا جواب دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، حاضر ہوں، بے شک سب تعریف اور نعمت صرف تیرے لیے ہے اور تیری بادشاہت میں بھی تیرا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام حجاج کرام کے مناسک حج قبول فرمائے اور تمام مومنین کو حج بیت اللہ کی عبادت اور دربار نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔